बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल अदाद के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। जाफरी साहब से लास्ट वीडियो थी जी 8 सितंबर का जलसा। तो जाफरी साहब ने कहा था कि जी ये जलसा आप देखेंगे कि कितनी अवाम बाहर आएगी। ऐसे ही हुआ जी, अवाम बाहर आई है, अवाम ने अपना जोश दिखाया, सारा कुछ किया। अब अगला लाहौर का भी जलसा है। अब वो क्या उसकी इजाज़त मिलेगी, क्या लाहौर में जलसा होगा या नहीं होगा। पहले तो कल के जलसे की बात करें कि इतनी अवाम, खान के सपोर्टर्स, इमरान खान के कॉल पर पीटीआई के कारकुन सारे बाहर हैं। जाफरी साहब से पहले इस पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। सर कैसे हैं? मालिक का बेइंतहा करम है, करोड़ करोड़ शुक्र है। सर कल का जलसा और एक पुरजोश खिताब का सर मैंने जो अर्ज़ की थी कि ट्विस्ट होगा। बिल्कुल ठीक है, मैं क्रेडिट नहीं लेता, क्रेडिट उसका, उस कायनात के मालिक का, मेरा तो है ही नहीं। बिल्कुल। और उसके हाथ में सारा कुछ, जो वो करता है वही करता है। मेरी औकात हैसियत ही कोई नहीं है कि मैं इसके बारे में कोई राय दे सकूँ। मैं तो अल्लाह के बनाए हुए निज़ाम को पढ़ता हूँ और उसके बारे में अपनी राय पेश कर देता हूँ। अगला सवाल आपका लाहौर, तो सर ये गेटवे खुला है, अब इसको बंद नहीं किया जा सकता। ये एक फ्लड गेट खुल गया है, अब ये बहाता हुआ ले जाएगा। मैंने आपको एक अर्ज़ की थी कि नवंबर 2024 के बाद बिल्कुल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आती हुई नज़र आ रही है। बिल्कुल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का मतलब वही है जो आम लोगों को पता है। ठीक है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ रही है। मैं बड़े लंबे अरसे से कह रहा हूँ कि IK इज़ कमिंग एंड IK इज़ कमिंग। अब IK खुद निज़ाम बन चुका है, ये निज़ाम बदलने जा रहा है। बिल्कुल ये निज़ाम अब नहीं ठहर सकता। और मैंने आपको एक अर्ज़ की थी कि आखिरी झटका लगेगा बड़ी ईद के बाद। वो आखिरी झटका भी आपने लगते हुए देख लिया है। बिल्कुल। अब उस आखिरी झटके के आखिरी हिस्से हैं, इसके बाद चीज़ें ऑटोमेटिकली रिज़ॉल्व होना शुरू हो जाएंगी। इसके बाद ऑटोमेटिकली आपको चारों तरफ से ख़बरें आना शुरू हो जाएंगी। हालात जिस तरफ जा रहे हैं, बस वो समझ लें कि गला घुट गया है, बस जान निकलनी बाकी है इस निज़ाम की। बिल्कुल ऐसे ही सर। अभी तो इमरान खान नहीं था जलसे में और इतनी अवाम बाहर निकली है। जब इमरान खान खुद अगर जलसे में होता तो फिर क्या होना था? सर इमरान खान ने आ जाना है और वो जलसा दुनिया देखेगी, वो भी ज़्यादा दूर नहीं है। वो जलसा भी ज़्यादा दूर नहीं है जिसमें IK खुद खड़ा होगा और दुनिया देखेगी। सर रुका गया, अवाम को शदीद किस्म का रुकावटें लगाई गई, मगर फिर भी अवाम पहुंची है। सर ऐसा ही है। और ये हालात जो है वो ख़राब हो जाने थे, लेकिन समझें कि अल्लाह की कोई ख़ास मदद है IK के साथ, अल्लाह की कोई ख़ास करम नवाजी है उसके साथ। कुछ लोगों को जो है वो लगता है कि मैं उसकी बड़ी को फेवर करता हूँ। सर मैं अपने कागज़ को इज़्ज़त देता हूँ सिर्फ़। बिल्कुल। मुझे जो मेरे मालिक ने पाक रसालत माब सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते वसीले से जो इल्म अता किया है, मैं उस इल्म को बेच नहीं सकता। मैंने जाके अल्लाह को मुंह दिखाना है। बिल्कुल ठीक है, मैं दुनिया के चंद टकों की खातिर अपनी आखिरत बर्बाद नहीं कर सकता। बिल्कुल। मुझे अगर अल्लाह ने ये पूछा कि जी हमने तुम्हें इल्म दिया था और तुम अपने सौदे बेचते रहे, तो मेरे पास उसका जवाब नहीं है। मेरे लिए कायनात की सबसे बड़ी शर्मिंदगी ये है कि मैं अल्लाह के सामने शर्मिंदा और शर्मसार खड़ा हूँ, ये नहीं हूँ। मुझे लगता है कि जो उसकी मेहरबानी जिसके ऊपर हो, यानी जिसको अल्लाह इज़्ज़त दे रहा हो, उसकी इज़्ज़त ना करने वाले हम कौन? बिल्कुल ऐसे ही है। जिसको अल्लाह जो है वो कोई काम जिससे लेना चाह रहा हो, हम अल्लाह के एक बनाए हुए सिस्टम के रास्ते में आने वाले कौन? वो कायनात का मालिक है, वो कारसाज है, उससे पता है उसने अच्छों से काम लेना है, उसने बुरों से काम लेना है, उसने बुरों को अच्छे करके काम लेना है या अच्छों को बुरे करके काम लेना है, उसने लेना है। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा सर, अब आप क्या देख रहे हैं कि कल तो हुकूमत के क्या कहते हैं कि वक्ता ही पड़ गया, थोड़ी देर तो उनको सांप ही सूंघ गया जितनी आवाम देख के। अब ये हुकूमत स्टेबल है, होगी आगे? मुझे पहले भी नहीं लगती थी सर। हाँ वो तो आपने बताया था नवंबर जो सा है ना? मुझे तो ये पहले भी नहीं लगती। मैंने अर्ज़ किया था कि अगर ये नवंबर गुजार जाएं हाँ जी, तो फिर शायद ये कुछ अरसा निकाल जाएं, लेकिन मुझे अब
آج جو میں نے ذائچہ دیکھا ہے، کل کے جلسے کا امپیکٹ دیکھیں، میں حالات حاضرہ کے مطابق اگر میں اپنے فیصلے بدلنے لگوں نا ہاں جی، تو پھر مجھے کوئی نہیں دیکھے گا. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے، اگر اللہ نے کوئی تاثیر رکھی ہوئی ہے تو یہ اس کی وجہ سے ہے، اور میں اپنے کام کو کوشش کرتا ہوں کہ دیانت داری سے کروں. میں نے جو ہے وہ دیانت داری کوشش، ظاہر سی بات ہے میرے ہاتھ میں اگر کوئی ایسے سرکمسٹانس ہو سکتا ہے میں دیانت داری کا راستہ چھوڑ دوں. میں اپنے آپ کو جو ہے وہ کچھ صحیح کو بہت زیادہ اوور ایسٹیمیٹ تو نہیں کر سکتا، میں بھی گناہ گار آدمی ہوں. لیکن جو آج صبح میں نے دیکھا نا ذائچہ، 3 لوگوں کا ذائچہ دیکھا ہے. شہباز شریف کا ذائچہ دوبارہ دیکھا ہے، نواز شریف کا ذائچہ دوبارہ دیکھا ہے، اور مریم نواز کا ذائچہ دوبارہ دیکھا ہے. عمران خان کا نہیں میں نے دیکھا ہے. اچھا ٹھیک ہے. یہ تینوں ذائچے علم ہیں، تینوں ذائچوں کی انرجی نیگیٹو کی طرف جا رہی ہے، اور سب سے زیادہ تیزی سے جو نیگیٹو کی طرف جا رہی ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کی انرجی ہے. اچھا. اور میں پھر کہہ رہا ہوں اللہ تعالیٰ سب کو صحت سلامتی دے، سب کو اپنی زندگی دے. مجھے ان کی ہیلتھ کے اوپر سیویئر امپیکٹ آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بالکل آپ نے پہلے بھی کہا تھا. اچھا سر، جو جلسے میں جس طرح کی تقاریر ہوئی ہیں، دھواں دار تقاریر، سیدھا سیدھا اٹیک ہوئے ہیں، آپ اس کا کوئی امپیکٹ دیکھ رہے ہیں؟ آگے کچھ ہوگا ایسا؟ کلیشز تو نہیں ہوتے، کلیشز ہوں گے لیکن اب وہ اس لیول کا میسو کلیش نہیں ہوگا. میں نے آپ کو ایک جملہ کہا تھا، میں ابھی بھی اس کی تشریح نہیں بیان کروں گا لیکن جملہ ریپیٹ ضرور کروں گا. سسٹم ود ان دا سسٹم، ٹھیک ہے، آرگنائزیشن اسٹیٹ ود ان دا اسٹیٹ. بالکل. سسٹم ود ان دا سسٹم، اسٹیٹ ود ان دا اسٹیٹ ٹھیک ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اندر سے ٹھیک ہوگا، یہ اندر سے نظام بدلے گا، اندر سے سوچ پریویل کرے گی کہ وٹ وی آر ڈوئنگ، ٹھیک ہو جائے گا. پی ٹی آئی کی طرف سے پاکستان بھر میں جلسوں کا اعلان کیا گیا، کیا آگے اجازت ملے گی؟ یہ جلسے ہوں گے، عوام کا رد عمل اسی طرح آتا رہے گا؟ سر اجازت ملے یا نہ ملے، میں نے پہلی لائن آپ کو کہا تھا یہ فلڈ گیٹ کھل گیا ہے، نہیں روکا جا سکے گا، کتنا کر لیں گے. اچھا سر، آپ نے 3 لوگوں کا ذائچہ تو بتایا کہ نیگیٹو انرجی ہے. اب خان صاحب کا ذائچہ بھی ہمیں بتا دیں. خان صاحب کا ذائچہ میں نے آج نہیں دیکھا، باہر آ رہے ہیں. خان صاحب کا ذائچہ میں نے آج نہیں دیکھا. خان صاحب کا ذائچہ میں نے 3 دن پہلے دیکھا تھا. اچھا. جس طرح میں روز ان کا ذائچہ دیکھتا تھا نا، میں ویسے آج کل نہیں دیکھ رہا. ٹھیک ہے. کیونکہ مجھے انرجی پہلے انسٹیبل تھی تو مجھے روز دیکھنا پڑتا تھا. اس وقت انرجی سٹیبل ہے، وہ اتنی تیزی سے نہیں بدل رہی. آئی کے بہت پازیٹیوٹی کی طرف ہے. میں بار بار آپ کو کہتا ہوں کہ اللہ نے آئی کے سے کام لینا ہے. اس کی قابلیت، اس کی صلاحیت، اس کی کیپیسٹی، اس کی کیپیبلٹی میٹر ہی نہیں کرتی. اللہ نے جب کام لینا ہے نا تو وہ کیپیسٹی کیپیبلٹی خود اپنے اس کے اندر پیدا کر دیتا ہے. سر اس کا ویژن، سر وہ اندر بیٹھا ہوا ہے، اس کو ساری خبریں ہیں. بالکل. اور دیکھیں اگر ہم یہ مان لیں کہ جی سسٹم اس کو جو ہے وہ خبریں دے رہا ہے تو پھر سسٹم خلاف کیوں ہے؟ ہاں بالکل. سسٹم خلاف ہوتے ہوئے بھی کوئی تو ایسی انرجی اس کے ساتھ ہے جو اس کے ویژن کو بڑھا رہی ہے. یعنی وہ کال کوٹری میں بیٹھ کے آرٹیکل لکھتا ہے اپروپریٹ، کوئی تو اس کے ساتھ ہے. بالکل. کوئی تو طاقت اس کے ساتھ ہے. کوئی تو کچھ ہے نا. سر مجھے وہ حدیث نظر آتی ہے کہ مومن کی فراست سے ڈرو، وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بادشاہ کونین کا کہا ہوا غلط نہیں ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا کوئی بھی اللہ سے جڑ جائے. اور یہ بھی ہے کہ ساری زندگی گناہوں میں گزارنے والا جب ایک لمحے کے لیے اللہ کی قربت کا احساس اس کے اندر آتا ہے، اللہ چھوڑ دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے. سر آستین کے سانپ بہت ہیں، ان کا کیا ہونے والا؟ کھلنے شروع ہو گئے ہیں سر، کھلنے شروع ہو گئے نا. ٹھیک ہے، اور ہو جائیں گے. چلے بہت شکریہ سر. حیدر جعفری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. حیدر جعفری صاحب نے کہا جی فلڈ گیٹ جو سا کھل گیا. اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. آپ دنیا دیکھے گی اور دنیا دیکھ رہی ہے. کل کا جلسہ جو سا تھا عالمی میڈیا نے اتنا زیادہ ہائپ تھی کہ وہاں پر بھی دکھایا گیا اور پاکستان میں بھی، اور اتنی عوام، جبکہ ایک لیڈر خود جیل میں موجود ہے اور اس کی عوام نے آ کر یکجہتی کا اظہار کیا. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.